रहमत अल्लाह व बरकातहू, मेरी एक बहन है ना, बता रही थी कि उसका शौहर इतना कंजूस है, इतना कंजूस है बाजी, बहुत कंजूस है। यहाँ तक कि घर के फजूल खर्चे तो दूर की बात, घर के खाली घर चलने के लिए खर्चे को भी है ना बहुत सता सता के देता है। मुश्किल से हमारा घर चलता है उसको भी है ना रोते धोते पूरा करता है। तो क्या करूँ मैं, अम्मी उनके पास भी नहीं जा सकती, छोड़ भी नहीं सकती। ऐसे मेरे घर ही मेरे अम्मी उनके घर के हालात ही ख़राब है, तो मैं क्या करूँ समझ में नहीं आता। चलो मेरे बच्चे की खातिर मैं इनको छोड़ भी नहीं सकती, और हर 4 दिन को अम्मा के पास चले जाओ बोलता, कहते अपन यहाँ वहाँ जाता घर का खर्चा बचने के लिए। तो ऐसा इसकी वजह से है ना हर 4 दिन को है ना कुछ ख़राब होता। बताती थी वो बच्ची, हर 4 दिन को ये कंजूसी की वजह से ना अल्लाह ताला है ना उसकी फ्रिज तो भी ख़राब कर, उसका वॉशिंग मशीन तो भी, उसका लाइट का कुछ सामान तो भी ऐसा ख़राब हो जाता कहते। तो बता रही थी इसमें चले जाते बाजी ना, समझते नहीं। मैं बोली तो भी चलो चुप बैठो बोलते, और मेहमान कोई आए तो एक चाय की प्याली भी पिलाने नहीं देता कहते। बोलो इतना कंजूस है। अरे मेहमानों को तो बाजी, मेहमानों की तो मेहमान नवाजी करना वो है ना बहुत सा अजर है ना, इसके बावजूद भी चाय भी पिलाने नहीं देता बाजी। क्या करना ऐसे शौहर का, बता रही थी। तो देखो मेहमान नवाजी तो बहुत बड़ा अजर है। साहबा क्या करते थे, जब कुछ अच्छा पक गया तो बाहर जाके ठहरते थे, मेहमान को खिलाए बगैर हम नहीं खाएंगे बोल के नहीं देखते थे। जो भी यहाँ तक कि फ़कीर भी चले गया घर के सामने, कोई नहीं मिला मेहमान तो फ़कीर भी चले गया तो वो ले के बैठ के खाते थे, ताकि बरकत है हमारे खाने में बोल के। और एक वो भी किस्सा है ना, एक अहादीस भी है। जब मेहमान आए शौहर बीवी कने, कुछ भी नहीं था खाने के लिए, तो थोड़ा बहुत था तो है ना मेहमान के लिए रख दिए वो खाना। मेहमान आए तो क्या करे, जब रात हो गई तो है ना पका दिए कर दिए मेहमान के लिए है ना, चिराग बंद कर दिए, ताकि मेहमान को ये ना समझने कि वो लोग खा रहे नहीं खा रहे। उनके साथ बैठे बराबर बैठ के है ना हाथें चला रहे थे कि हम खा रहे समझना, वो मेहमान समझना इलाम भी खा रहे मेरे साथ। और मेहमान को पेट भर के खिला दिए। तो अल्लाह ताला जब दूसरे दिन है ना वो ये आदमी है ना दूसरे दिन से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ के पास गए, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारकबाद दे दिए जन्नत की। उन्होंने बोले कैसे, क्यों, किस बात की मुबारकबाद? तो अल्लाह ताला को तुम्हारी ये आदत बहुत पसंद आई कि तुमने जो मेहमान के लिए अपना चिराग गुल करके दोनों मियाँ बीवी हाथ चला रहे थे प्लेटों में, तो अल्लाह ताला को इतनी पसंद आई ये आदत कि मेहमान की खातिर तुम लोगों ने नहीं खाकर मेहमान को खिलाया, इसके लिए जन्नत वाजिब कर दिया, आप दोनों को खुशखबरी दे दिए। तो मेहमानों को खिलाना है, कुछ भी नहीं है हमारे पास, ठीक है चाय तो पिलाओ, कुछ ये भी नहीं है, चलो इसके भी हम वो नहीं है तो पानी तो पिला सकते हैं ना, मेहमानों की तो करना है भाई, कुछ भी हो जाओ। और ये ऐसी इसकी का, और पैसे जमा करके, ऐसा नहीं कि पैसे नहीं है बोल के, है रहते पैसे मगर कंजूसी करता करते, गिन के उठा के अलमारी में गिन के रखते रहता करते, मगर खर्च करने को रोता रहता करते। और फिर क्या करता, हर 4 दिन को नहीं अब मम्मी के पास चले जाओ, तुम मम्मी के पास चले जाओ, मेरे को काम से जाना है बोल के कहते, हर 4 दिन को यहाँ वहाँ चले जाता पैसे बचाने, घर का खर्चा कम होना बोल के। अब एक बार तो क्या करा करते, कुछ बड़ी चीज़ ख़राब हो गई थी, फ्रिज वगैरह, फ्रिज ख़राब हो गई, तो बोला करते अब इसके वो भरना है ना, ये फ्रिज के पैसे बराबर कर देना है बल्कि क्या करा करते, तुम 15 दिन के वास्ते अम्मी करने चले आओ, मैं भी जा रहा हूँ बल्कि क्या करा करते, अपन चले गया 15 दिन के वास्ते कहीं दोस्तों के पास, हर दोस्त के पास 2-2 दिन रहा करते। अब इसको 15 दिन अम्मा के पास भेज दिया, जाओ अम्मी के पास सुकून से रहो, मैं वो फ़ोन करे बाद आना बोल के, अच्छी बात बोल के ना अम्मी के पास चले गए तो हर दोस्त के पास 2 दिन गुजारा करते, 15 दिन हो गए। तो दोस्त एक दूसरे को बोलिए, अब क्या नाम था कि मिसाल के तौर पर अब्दुल्ला ले लो, नाम अब्दुल्ला नहीं था मैं बोल रही हूँ, अब्दुल्ला था समझो, तो दोस्त एक दूसरे को बोलिए, अरे अब्दुल्ला मेरे पास 2 दिन था, अरे मेरे पास भी था, अरे मेरे पास भी था। दोस्तां बोले, अरे मालूम हो गया दोस्तों को भी कंजूस ऐसा, दोस्तां बोले चलो इसको एक टोपी डालेंगे बोल के क्या करे कहते, अपा वो दोस्त आपस में तो बोली, अरे अच्छा वो कंजूसी की वजह से ऐसा कराओ, चलो अपन भी इसको ऐसा करेंगे बोल के। अब फिर वो दोस्त आपस में तो दोस्तों को मालूम, अभी घर को आ गया, बीवी को भी बुला लिया, अब वो लोग 4 दिन के बाद पूरे 15 दोस्तों उतरे करते इसको, हम लोग आ रहे, हम हर दोस्त फ़ोन करा हमारे बोल। तो क्या हुआ, 15 दिन का खाना, जो 15 दिन बीवी को छोड़ के आया, अपन 15 दिन यहाँ रहा, एक ही वक्त में 15 दोस्त ना खा लेके चले गए, तो ऐसा खर्चा हो जाता। बहनों ज़रा गौर करो भाइयों मेरे, बीवी पे खर्च करना, हलाल रोज़ ही खा के, बीवी बच्चों के साथ बैठ के हलाल निवाला खा के अल्लाह ताला का शुक्र करके जो बंदा उठता है ना, अल्लाह ताला उसके सारे गुनाह माफ़ कर देते हैं। ऐसा नहीं कि कम खर्चा करो, ऐसा खर्चा करो, फजूल खर्चा ना करो।
فضول خرچہ نہ کرو. اللہ تعالیٰ کو ہے نا فضول خرچہ کرنے والے بھی پسند نہیں, اور یہ کنجوسی کرنے بخیل کرنے والے بھی اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر بیوی کے ساتھ اچھا معاملہ تھا آپ کا. تو کیا ہے یہ حدیث کو تو غور دیکھنا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر بیوی کے ساتھ اچھا, ہر بیوی کو اچھا کھلانا پلانا. آپ جو پہنتے وہ پہناتے, آپ جو کھاتے وہ کھلاتے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو جہاں سے پیتے پانی وہاں سے آپ نوش فرماتے. محبت بڑھتی اس سے. ایسا نہیں کہ یہاں چھوڑ دو بیوی بچوں کو. نہیں بھائیوں, میرے بھائیوں, ہم لاتے کیوں, شادی کیوں کرتے ہم, اور بیوی کے قدم سے بچوں کے قدم سے اللہ تعالیٰ دیتا. اور اللہ تعالیٰ ہے نا بیوی بچہ سب سے بہترین صدقہ کون سا ہے؟ بہترین صدقہ اپنے اہل اول کو خرچ کرنا ہے. بہترین صدقہ فرمایا اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس نیت سے تو خرچہ کرو کم سے کم. یہ بہترین صدقہ ہم دے رہا ہوں میں, بلکہ اس نیت سے بیوی بچوں کو کھلاؤ پلاؤ, تو اللہ تعالیٰ اتنے میں ہی آپ کو برکتیں دے دیتا. اور یہ فریجاں واشنگ مشین جو خراب ہوتے ہیں نا, یہ آپ کی کنجوسی کی وجہ سے خراب ہوتے. ایسا نہیں کہ آپ سمجھ رہے چلو دیکھیں ہم وہاں پیسے بچائے بلکہ یہاں لگا سک رہے نا, یہ نیت سمجھ رہے آپ نہیں, اللہ تعالیٰ خراب کر رہے. دیکھو خراب اس نہیں ہوئیں گے انشاءاللہ, آپ کو آپ اس نیت سے کھلائیں گے پلائیں گے. اور اگر بیوی ہے نا, شوہر نہیں خرچہ کرنا ہو تو نہیں کرنا ہے اپنے کو, کیونکہ گناہ ہے ان کی بغیر اجازت پہ ہم کسی کو خیرات کرنا, یہ تو گناہ ہے. انہوں نہیں بول رہے, اللہ تعالیٰ ان کو پکڑیں گا, ہم کو نہیں پکڑیں گا. ان کی کنجوسی کے لیے اللہ تعالیٰ ان کو جواب دہ ہونا پڑے گا. تو آپ بے فکر ہو, نہ کو کرو برے, مت کرو خرچہ, نہیں خیرات کرو, نہ کو کرو. مہمان کو نہیں کھلا رہے ہو, مت کھلاؤ تو مت کھلاؤ, جانے دو, ان کو ہوئیں گی اس کی پوچھ, ہم تو بری ذمہ ہے اس کے لیے. اگر شوہر ہے نا کچھ دیا خیرات کر دو, بلکہ دیا کچھ پیسے, تو بیوی اس غلام کو دی, بیوی دروازے تک نہیں جا سکتی تو غلام یا کام والی جو بھی رہتے نا ان کو دی, چلو یہ دروازے تک وہ ساحل کو دے کے آؤ, بلکہ تو تینوں کو ثواب ہے. ایک تو شوہر کو بھی ثواب ہے, بیوی دی بیوی کو بھی ثواب ہے, اور یہ بیوی کے ہاتھ سے کام والی دروازے تک اس ساحل کو دی تو اس کو بھی اتنا ہی برابر ثواب ہے. تو اتنا ثواب ہے خیرات کرنے پہ. تو اور اگر بیوی کچھ کام شوہر کی مدد کر رہی پیسوں میں, کچھ گھریلو کاماں کر لے کے پیسے وغیرہ جمع کر لے رہی, وہی خرچہ گھر والوں پہ کر رہی, اپنے شوہر پہ اپنے بچوں پہ کر رہی, تو دگنا ثواب ہے اس کو. شوہر کو تو ہے ہی ثواب. اگر بیوی اس نیت سے کر رہی کہ میرے شوہر کی کچھ مدد ہو سکے, گھریلو کام کچھ کر لے رہی گھر بیٹھے, دگنا ثواب ہے. یہ ایسا نہیں کہ میکپوں کے لیے, اس کے لیے فضول خرچوں کے لیے ہم بھی کر لیتے کچھ, بلکہ یہ نیت سے نہیں, بلکہ شوہر کی مدد ہو جا رہی, بلکہ یہ نیت سے ہم کچھ کام کر لے رہے تو دگنا ثواب ہے. اللہ کے واسطے کنجوسی چھوڑیے, دل کھول کے خرچہ کریے. پیسوں کو تو گن گن کے رکھیے مت, بسم اللہ بول کے خرچہ کریے, بسم اللہ بول کے لیجیے, اللہ تعالیٰ اتنے میں ہی برکت دیتا انشاءاللہ تعالیٰ. دیکھیے اب رہی میرے کل کے پکوان کی باری. میں ہے نا کل صبح میں ناشتے میں ہے نا پتہ گوبھی کو چنے کی دال لگا کے پکا کے روٹی بنا لی تھی, وہ تو ناشتہ ہو گیا. لنچ اور ڈنر کے لیے ہے نا میری ایک استماع کے آپا جس کو میں چکن بنا کے دی تھی نا, انہوں بریانی بھجا دیے تھے, انہوں زبردست بریانی بھجائے, تو وہ بریانی لنچ اور ڈنر کے لیے ہو گئی. میں گھر کے لیے دہی کی چٹنی بنا لی تھی. تو کل کا یہ تھا میرا انشاءاللہ.